अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आए रोज़ आप हमें स्टूडियोज़ में देखते हैं और यूजुअली एंकरिंग या कंपेयरिंग करते हुए देखते हैं, जिधर हमारे लिए मुश्किल होता है कि हम अपनी राय का इजहार कर सकें या आपको बता सकें डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कि कौन सी मालूमात से हम आगाह हैं। अब वो शख्सियात जिनको आप रोज़ देखते हैं, जो इस मुल्क की सबसे बड़े जर्नलिस्ट हैं, जो ओपिनियन मेकर्स हैं इस मुल्क के, जिन्होंने पिछले 1 साल से पैनामा के इशू को इन डेप्थ कवर किया है, पस पर्दा भी देखा है, जिधर स्ट्रैटेजीज़ बनती हैं, पनपती हैं और फिर रिवाइज़ होती हैं और फिर उनको इम्प्लीमेंट होते भी देखा है। और अब इस फैसले के बाद इसके जो सियासी असरात मुरतब होने वाले हैं आज कल परसों और इन द डिस्टेंट फ्यूचर एज़ वेल, उससे भी आगाह हैं। आज उन शख्सियात को हमने घर पे दावत दी है और इसलिए दी है कि आप फॉर वंस फॉर अ चेंज कैंडिड ऑफ द रिकॉर्ड इनकी राय सुन सकें, ये समझ सकें कि ये कौन से फैसलों तक पहुँचे हैं, इन्हें क्या राय बनाई है और क्यों बनाई है और कौन कौन सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो हमारे पास होती है मगर शायद हम स्टूडियोज़ में बैठ के आपको नहीं देख सकते। बहुत से लोग हमें रोकते हैं सड़कों पे या कहीं मुलाकात हो जाए कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या होने जा रहा है, ये किसने कराया, वाज देयर अ डील बिहाइंड दिस, इसमें किसका हाथ है। ये सारी डिटेल्स आपको आज हम देने की कोशिश करेंगे, पैनामा के फैसले के हवाले से, पैनामा के मेन प्लेयर्स के हवाले से, ऑपोजिशन स्ट्रैटेजीज़ के हवाले से। आज इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ अब्बासी, हामिद मीर, जावेद चौधरी, अरशद शरीफ और फहद हुसैन। These are the leading opinion makers of the country, leading journalists of the country. And before much ado, let's start the show. सबसे पहले एक बहुत बड़ा हामिद भाई एक दाग लगता रहा है, बल्कि बार बार ये कहा गया है कि एक मीडिया हाइप क्रिएट की गई है, पनामा को गलत तरीके से डील किया। हुकूमत वक्त का ये गिला रहा है पिछले 1 साल से। डू यू थिंक कि मीडिया ने इज्तिमाई तौर पर गलत हैंडल किया इस इशू को या ज़्यादा सनसनीखेज? ये जब से मैं सहाफ़त में आया हूँ, हर हुकूमत जो है वो अपना किया कराया सारा गलतियाँ वो करते हैं और डाल देते हैं मीडिया पे। शुक्र है कि 1971 में जब पाकिस्तान टूटा तो उस वक्त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं था, वरना जो है ना ये भी हम पे डाल देते कि ये मीडिया वालों ने पाकिस्तान तोड़ दिया है। और जो लोग कहते हैं कि मीडिया जो है उसने इसको बहुत ज़्यादा हाइप दी है, वो उन लोगों से मैं ये कहूँगा कि अगर आपकी FBR, अगर आपकी नैब, अगर आपकी FIA, अगर आपके दीगर इदारे अगर वो इस काबिल होते कि वो इसको इन्वेस्टिगेट करते तो ये सवालात ना अरशद शरीफ उठाता, ना जावेद चौधरी उठाते, ना काशिफ अब्बासी साहब उठाते, ना फहद साहब इस पे खूबसूरत किस्म के आर्टिकल लिखते। अपनी कमज़ोरियाँ, अपने ब्लंडर्स वो हमारे खाते में जो लोग डाल रहे हैं वो उनको चाहिए कि। और इसमें मेरे ख्याल एक लिंक बात ये भी है, ये जो मीर साहब बात करें FIA की, भी ये जजमेंट में सब कुछ आ गया, लेकिन उन इदारों का बुनियादी जो रिफॉर्म है, यानी इस जजमेंट के नतीजे में जो भी पैनामा में हो उसके नतीजे में बहुत कुछ हो जाएगा। एक काम जो नहीं होगा वो ये कि FIA रिफॉर्म हो जाए या नैब रिफॉर्म हो जाए या दीगर ऐसी एजेंसीज जिन्होंने वाइट कॉलर क्राइम करना है, सो उनकी जो कैपेसिटी है वो वैसी रहेगी ताकि नेक्स्ट टाइम जब कोई और प्रॉब्लम होगा तो फिर यही रोना रह जाएगा कि जो हमारे इदारे जो है उनमें कैपेसिटी नहीं है। वो एसेंशियल रिफॉर्म नहीं करना, बाकी सब कुछ हो जाएगा। मगर बात बिकॉज आप बिहाइंड द कैमरा भी, अब आप स्ट्रैटेजी भी देखते हैं, आप एक चैनल को लीड भी करते हैं, एसेंशियली ऑनेस्टली इररिस्पेक्टिव इधर कौन कौन बैठा हुआ है, आपको हाँ मैं डायरेक्टली कह दिया भूल जाए कुछ चैनल्स को, मगर आपको कहीं ना कहीं फील हुआ कि जरा सा टू मच हो रहा था या गलत ट्विस्ट दी जा रही थी इशूज को एट पॉइंट, या यू थिंक नहीं ऐसा नहीं था? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। आप इंडिविजुअल जगहों पे तो बात कर सकते हैं और मैं ARY का नाम नहीं ले रहा लेकिन चाहे वो ARY हो, चाहे वो कोई और चैनल हो, जियो हो, एक्सप्रेस हो, इंडिविजुअली आप कह सकते हैं कि जी वो ये उसकी साइड ले रहा है या उसकी साइड ले रहा है, लेकिन बुनियादी तौर पर मीडिया का क्या काम है? सारे मीडिया ने एक यक जबान होकर तो बात नहीं करनी। स्टोरी बड़ी थी, उस पर कमेंट करना जरूरी था, अगर उसको इतना ज्यादा डिस्कस ना किया जाता तो ज्यादती होती, सेल्फ सेंसरशिप होती। उस स्टोरी की, इस इशू की डिमांड थी कि उसको डिस्कस किया जाए और उसमें यह भी डिमांड थी कि उसमें हर तरह के ओपिनियंस हो, हर तरह के तज्जियों हो और हर एंगल से आए। गवर्नमेंट जो बैंक कर रही थी पीपल लाइक ख्वाजा आसिफ एंड ऑल के ये इशू जो है रिडंडेंट हो जाएगा, इट डाई इट्स ओन डेथ इवेंचुअली, दैट वाज अनफेयर। नहीं, देखिए उनके पॉइंट ऑफ व्यू से शायद वो ठीक हो, वो चाहते थे कि उसको दबाया जाए, लेकिन दब नहीं सकता क्योंकि बड़ी स्टोरी थी, बड़ी स्टोरी है और ये रहेगी कुछ अरसे। और इसको बड़ी स्टोरी बनाने में ऑपोजिशन का कितना काम रहा है? काफी बहुत बड़ा रोल है। अगर इमरान खान इसको इतना ज्यादा परसू ना करते, वो तो वही बात है ना कि अगर वो धरना ना देते तो फिर ये शायद ना आता, वो कड़ी से कड़ी मिली है, बट अल्टीमेटली उसके प्रेशर से जब सुप्रीम कोर्ट में ये इशू आ गया
تو ایشو بڑا بن گیا. پاناما 1 ختم ہو گیا, پاناما 2 سٹارٹ ہو گیا. اب ارشد شریف جو ہے وہ پاناما 2 پہ پروگرام. Arshad Sharif of Panama fame. Arshad, why do I say that? You've been a leading reporter. People have loved you. They've known you. مگر پاناما کی سٹوریز پرسو کرتے ہوئے پچھلے 1 سال میں جس طرح آپ ریڈار پہ آئے ہیں, and it's a compliment. برے طریقے سے نہ لینا. I don't think you arrived before that. You're Arshad of Panama fame, people say. So tell me, has the story become personal? ناٹ پرسنلی, اس میں ملک کا وزیر اعظم ہے, حکمران خاندان ہے, اور اگر آپ 5 جج صاحبان نے جو ججمنٹ لکھے وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کے لوگوں کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان سوالات کا جواب ان کو ملے. اور سوال کیا ہے کہ جناب یہ پیسہ کہاں سے گیا, کیسے گیا, اور وہ ریلیٹڈ کس سے کہ اگر آپ پاکستان میں جو غربت کی فگرز نکال کے دیکھیں, تقریباً جو 20 کروڑ کی آبادی ہے اس میں سے کم از کم جو آفیشیل فگرز کے مطابق 50% غربت کی سطح سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں. باقی جو سفید پوشی میں ہے وہ بھی آپ لیں تو مشکل سے آپ کے اشرافیہ, جس کو کہ بہت سے سیاستدان بدماشیہ کہتے ہیں, یہ ان کا مسئلہ ہے جنہوں نے یہ ریسورسز یہاں سے نکال کے بیرون ملک انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں. سوئٹزرلینڈ میں $200 بلین کی فگر آئی, اور آج کل جو فائننس سیکٹری ہیں, جب چیئرمین FBR تھے, انہوں نے وہ لیٹر لکھ کے بھیجا. $97 بلین ایک جگہ پڑے, دبئی میں پڑا ہے پیسہ, برطانیہ میں پڑا ہے, امریکہ. کہاں سے گیا پیسے؟ یہاں سے. اور یہاں پہ جو لوگ غربت ہے, جن کے پاس ہسپتال نہیں ہے, اسکول نہیں ہے, جن کے پاس, جو غربت میں مشکل سے 2 وقت کی روٹی پوری کریں, یہ ان کا پیسہ تھا, ان کے حقوق چھینے گئے. تو یہ وہ لارجر سٹوری ہے, وہ سوال ہیں جن کا جواب ملے گا, اکاؤنٹیبلٹی ہوگی تو یہاں حالات بدلیں گے. So that's the story which we are pursuing. And he's passionate about it. مگر میں ایک سیکنڈ, بس ایک سیکنڈ جاوید بھائی, مجھے ایک بات نہیں اس کی سمجھ آئی. Exactly what he said, اور جس جذبات کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں, Day 1 سے ہم سارے یہ بات سمجھ گئے تھے کہ یار یہ ایشو کیا ہے, یہ کدھر کا پیسہ کہاں لگ گیا ہے. مگر اس ملک کی ایک اکثریت ہے جو اس کو اس طرح نہیں دیکھتی, جو چاہے انٹرنیٹ پہ, I'll tell you why. PMLN followers, lovers, people who still believe کہ بھئی یہ لیڈرشپ تھی. ووٹرز جو ہیں ابھی بھی گالیاں پڑتی ہیں ہمیں کہ آپ کون ہیں سوال اٹھانے والے, آپ خود لفافہ جرنلسٹ ہیں, آپ خود یہ کرتے ہیں. مہر PMLN کے بہت سے سینئر فیڈرل منسٹرز پرائیویٹلی مجھے کہتے ہیں ساڈا لیڈر چور ہے. کہتے ہیں پرائیویٹلی, لیکن ان میں اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ عوام کی بات میں کر رہی ہوں. کیا عوام کو ہم لوگ کہیں نہ کہیں سمجھانے میں قاصر ہے بحیثیت میڈیا کہ یار یہ تمہارے بچوں کے اسکول تھے, ان کا مستقبل تھا. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو ہمارے ملک کی عوام ہے ان کے یہ ایشوز نہیں ہیں انفارچونیٹلی, اور ان کے ایشو ہونے چاہیے تھے. میں پہلے آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں. لیکن وہ لوگ ڈے ٹو ڈے افیئرز میں اتنے پھنسے ہوئے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ساری کی ساری اشرافیہ ہماری کرپٹ ہے. ان کی کرپشن کو ایک سائڈ پر رکھ کے پھر بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایکٹیولی کام کرتے رہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے, آپ ہی دیکھ لیجئے پچھلے 1 سال میں انہوں نے ہر الیکشن جیت رہے ہیں وہ, اور عمران خان صاحب جو ہے وہ بہت کمپین چلائی انہوں نے کرپشن کے خلاف, اور ان کا میں سمجھتا ہوں سٹانس بہت اچھا ہے اور ان کو کامیاب بھی ہونا چاہیے. لیکن ان کا میسج عوام تک نہیں پہنچا, یا عوام نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا. یہ بھی ایک دوسری ریالٹی ہے, دوسری حقیقت ہے جسے ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا. اور اس کی وجہ آپ کے نزدیک یہ ہے کہ وہ اپنے مسائل میں اتنے نہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے, عوام نے یہ سمجھ لیا, عوام نے یہ سمجھ لیا ہے کہ ہمارے لیڈر کرپٹ ہی ہوں گے سارے کے سارے, ان میں سے جو تھوڑا سا بہتر ہے اس کو ووٹ دے کے سسٹم کو چلوائیں. لیسر آف دی ایولز سو ٹو سے, رائٹ؟ جی کاشف, اگر یہ تقریریں نہ ہوتی, اگر یہ انٹرویوز نہ ہوتے, یقین مانے ہمارے پہلے کچھ نہیں تھا. کیا بات کر سکتے تھے آپ؟ جو جواب دینا تھا شریف فیملی کی طرف سے آنا, وہ کہتے ہیں ہم یہ عدالت میں جا کے جواب دے دیں گے. وہ جو اعترافی بیان ہے ان کا وہی ہے نا جی, وہیں سے بات اسی سے بات شروع ہوئی, انہی کانٹرڈکشن سے بات شروع ہوئی. آپ عدالتی فیصلہ اٹھا کے دیکھ لیں, ہر جج نے کہا پہلے آپ نے یہ کہا, پھر آپ نے یہ کہا. کس وجہ سے قطر انہوں نے ساروں نے منیا میٹ کر کے رکھ دیا قطری خط کو. انہوں نے کہا جناب پہلے آپ کہیں نہیں ذکر اس کا کسی انٹرویو میں, 8-9 مہینے کیسے مان لیں کہ وزیر اعظم پاکستان اور ان کے صاحبزادے کو پہلے 8-9 مہینے یاد ہی نہیں آیا کہ قطر نام کی کوئی چیز تھی اور وہاں پہ ہماری پیسے انویسٹ ہوئے ہوئے. اچھا حامد بھائی, ہماری اس طرح کی باتیں سن کے پچھلے 1 سال سے بہت سے لوگ کنونس تھے کہ یار ادھر تو کچھ دال میں کچھ کالا ہے اور ابھی اڑا دیے جائیں گے. تو مجھے بتائیے کہ پھر فیصلہ کیا آپ کی ایکسپیکٹیشنز کے مطابق آیا؟ فار انسٹنس لیٹس اسٹارٹ ود یو, آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہی فیصلہ ہوگا یا اسی نوعیت کا ہوگا؟ دیکھیں یہ جو فیصلہ ہے یہ بہت سے لوگوں نے اس کو پہلے سے ہی پریڈکٹ کیا ہوا تھا. یہ سپلٹ ڈیسیجن کو یو مین؟ نہیں, دیکھیں سپلٹ ڈیسیجن کا تو سب کو پتا تھا. 2-3 قیوم صدیقی میرے پروگرام میں بار بار کہہ رہا تھا کہ 2-3 ہوگا, 2-3 ہوگا. لیکن جس دن فیصلہ سنایا جانا تھا اس دن کورٹ میں عامر متین صاحب تھے میرے ساتھ بیٹھے ہوئے. نسیم زہرا صاحبہ جو ہیں وہ کہہ رہی تھی کہ 3 جج جو ہیں وہ نواز شریف کے خلاف فیصلہ دیں گے, وہ ڈسکوالیفائی کریں گے, 2 اس کو سپورٹ کریں گے. میں چپ رہا. عامر متین سن رہے تھے. عامر متین صاحب جو ہیں انہوں نے ایک پروفیسر ٹائپ سٹائل میں
समझाने के लिए कि हमें पहले से उन्होंने हमारा जो है ना ज़हनी तौर पर तैयार करना शुरू किया कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट ना करें। हो सकता है कि फ़ैसला ऐसे आए कि इमरान खान भी तालियां बजाए और नवाज शरीफ भी तालियां बजाएं, ये भी मिठाई बांटें और वो भी मिठाई बांटें। तो मैं उस वक्त सोच रहा था कि ये आमिर मतीन जो है ये इस तरह बात क्यों कर रहा है, क्योंकि वो बार बार रेगुलरली सुनता भी रहा है पूरी उस हेयरिंग को, और फिर जब डिसीजन आया तो डिसीजन एन उसी उनकी प्रेडिक्शन के मुताबिक था, और ये प्रेडिक्शन बहुत से लोगों की थी, आपको याद होगा। इस डिसीजन का फायदा सिर्फ हलवाइयों को हुआ वैसे। लेकिन इसका मैं ये ज़रूर कहूँगा कि इससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के बारे में, पाकिस्तान की सियासत के बारे में कुछ ऐसे सवालात पैदा हुए हैं जिसका कि हम सबको बहसियत मजमूई एक कौम के हमें जवाब देने की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट को जो भी जवाब देने की ज़रूरत है, वजाहत करनी चाहिए, और उनको वजाहत करनी चाहिए कि मसलन मैं समझना चाह रहा हूँ कि इस पनामा वर्डिक्ट का जो पैरा 88 है, वो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब जो हैं, उन्होंने उसमें जो रिमार्क्स लिखे हैं नवाज शरीफ साहब के ख़ानदान के बारे में और दीगर मुल्ज़मान के बारे में, और कहा है कि ये बहुत ही कमज़ोर किस्म की जो टेक्निकलिटीज़ हैं उसके पीछे छुपते रहे और इन्होंने जवाब नहीं दिए, और आखिर में जाके उन्होंने कहा कि जी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। तो ये हमें समझाएं कि जजेस जो हैं या तो वो रिमार्क्स ना दें इस तरह के अपनी जजमेंट का, तो एक तो आपने रिमार्क्स दे दिए और आपने 5-6 नहीं लाइनें लिखी, 2-3 पैराग्राफ लिख दिए, और आपके जो पैराग्राफ्स हैं वो बिल्कुल एग्जैक्टली वही कह रहे हैं जो खोसा साहब कह रहे हैं, जो जस्टिस गुलजार कह रहे हैं, लेकिन आखिर में जाके फिर आप कहते हैं कि नहीं डिस्क्वालिफिकेशन ठीक नहीं है, इनकी मजीद इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। तो जरा बताएं कि किस बुनियाद पर आप ये बात, लेकिन शायद इसका एक पहलू ये भी हो आइन के अंदर जो मुझे समझ आई है। वैसे एक चीज ऐड कर, जस्टिस एजाजुल एहसन के रिमार्क्स जो 2 जजेस ने कहा कि मियां साहब सादिक और अमीन नहीं रहे, उनसे ज्यादा सख्त है। काशिफ अगर आप इजाजत दें, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। देखते रहिए न्यूज़ आए। आवाम को समझा दे जिनको नहीं पता, जजेस ने, हर जज ने 5 अलग अलग अपने हिस्से लिखे, अलग अलग चैप्टर्स लिखे, जिसके ऊपर किसी एक के ऊपर हर जज का साइन नहीं है, इट्स ऑल इंडिविजुअल। इसलिए लोग ये लेकिन फैसला एक है नौयत का अपने पीपल लाइक आसमा जहांगीर से, आई कांट मेक सेंस ऑफ दिस। आपके शो में बहरहाल कहा था कि भाई ये गालिबन की ये मैंने तो कभी इस तरह का फैसला नहीं देखा। लेकिन देखिए इसमें एक तो ये भी बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है ना सोशल मीडिया पे, बड़े लोग एक्चुअली समझ रहे हैं नहीं जी 2 बंदों ने डिस्क्वालीफाई कर दिया है, यानी वो डिसेंटिंग नोट है, लेकिन फैसला एक है। ऑपरेटिव जो डिसीजन है वो ये है कि वो नहीं किया, तो वो ठीक है पॉलिटिकली, तो आप कह सकते हैं इमरान खान साहब के जी देखें 2 लोगों ने ये कहा है, इट कैन बिकम अ पॉलिटिकल स्लोगन, बट पहली बात है कि मेजॉरिटी ने कहा है कि जी डिस्क्वालीफाई नहीं करना, ये बात क्लियर है। दूसरी बात ये कि मेरे ख्याल है प्रोसेस, हाँ फॉर नाउ, दूसरा ये कि प्रोसेस अभी खत्म नहीं हुआ, अभी हम बात कर रहे हैं जजमेंट पे, हम उसमें थोड़ी तनकीद भी कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि जिस तरह मीर साहब बात कर रहे हैं कि उसमें बड़े सख्त अल्फाज हैं। मेरा नुकता ये कि अभी ये प्रोसेस चल रहा है, there might yet be some surprises. JIT चलनी है, what I want to understand, मज़ीद JIT के बाद क्या आएगा, एंड तक अभी चलना है। मेरा अपना ये ख्याल है, I agree with what Fahd is saying, probably अगर मैं सही समझा उनका ख्याल है कि मेरा ख्याल है अदालत ने इतना, यानी सवालिया निशान में मीर साहब से थोड़ा सा माज़र के साथ डिसएग्री करते ये ना, मुझे ये फैसला पढ़ के मुझे पहला सवाल ये था, और जो मेरा पहला कमेंट था टीवी पर कि मियां साहब मिठाई क्यों बांट रहे हैं, तो मेरा ख्याल है आई कैन अंडरस्टैंड इमरान खान मिठाई क्यों बांट, बिकॉज ही इज गॉडफादर, वो जो मर्जी करे। अब जिस फैसले का आगाज इस जुमले से होता, बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्चून देयर इज अ क्राइम, जिस फैसले का आगाज इस जुमले से होता है, ये मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में लिखा गया, बहुत ज्यादा, और मेरा ख्याल है ये नहीं होना, या तो डॉन डिक्लेयर करें ना उनको, और डॉन डिक्लेयर नहीं कर रहे हैं, लेकिन फॉर्चून लिख भी रहे हैं, तो फिर क्या उस पर यहाँ से करते कि झूठों पे अल्लाह की लानत, फिर वो ज्यादा हार्श नहीं हो जाता अगर इस मामले पे जाते हैं? ये अभी तो एक पढ़े लिखे आदमी है जस्टिस आसिफ सिंह खोसा, लिटरेचर उन्होंने पढ़ा हुआ है, उनके पुरानी जजमेंट्स भी देखें, जो टेररिज्म से रिलेटेड उनकी जजमेंट है, हार्वर्ड में वो साइट की जाती है, और उन्होंने मार्जिन दिया गॉडफादर देके, अगर इससे शुरू कर देते फिर किधर छुपते ही है। बट इफ आई मे स्टार्ट अगेन फ्रॉम देयर, कि जिस फैसले का आगाज इस जुमले से हो कि बिहाइंड एवरी फॉर्चून देयर इज अ क्राइम, हर बड़ी दौलत के पीछे एक जुर्म है, ये ज़ाहिर है मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में फैसला शुरू, ये बिलजैक का है, बट कोर्ट तो उन्होंने किया ना, इस ऐसे फैसले का अगर आगाज ऐसे जुमले से हो रहा है, आप खुद सोचें फिर जज क्या सोचता। लेकिन वो जज ये बेशुमार ऐसे फैसलों में हुआ जिसमें किताबों का जिक्र है, शेर लिखे गए बहुत ज्यादा, जस्टिस रमडे कितना ज्यादा, लेकिन हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं जो इलामा इकबाल के शेर लिखते हैं हमेशा, इस किस्म का रेफरेंस नहीं मिलेगा जहाँ पे जज आपको एक डॉन के साथ मिला रहा है और आपके बारे में उन्होंने कहा माफिया है,
बुनियादी तौर पे ये जुर्म के पैसे वो फैसले में डिक्लेयर कर देते हैं ना, वो कहते हैं माफिया है और डिस्क्वालीफाइड कर दिया। क्या रिस्ट्रिक्शंस थी? अगर आप सबको ये लगता है इज्तिमाई तौर पे कि भाई जो फैसले के अंदर इतनी सख्त तल्ख बातें हैं, स्केदिंग इंडिक्टमेंट ऑफ द फर्स्ट फैमिली, क्या रिस्ट्रिक्शंस थी कि वो ऑल द वे नहीं जा सकते? असल बात ये है कि मैं बिल्कुल एक कोशिश करूंगा गैर जानबदारों को कमेंट करूं यहाँ पे। फर्ज करें कि जो JIT है वो उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है और उसको कोई ठोस सबूत नहीं मिलते और JIT कहती है जी कि हमें नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले, ठीक है, हुसैन नवाज भी बेगुनाह, मरियम भी बेगुनाह, ठीक है, लेकिन नवाज शरीफ पे जो जस्टिस खोसा साहब ने गॉड फादर का स्टिग्मा लगा दिया, ये अब कभी ख़त्म नहीं होगा, तो क्या ये ज्यादती नहीं है? मैं आपसे कुछ और पूछना चाह रही हूँ, अगर JIT कहे कि हमारे पल्ले कुछ भी नहीं पड़ा तो फिर ये क्या करेगा ये बेंच? तो JIT तो जाहिर बात है, वो सरकारी ये बेंच तो अभी मुलाजिम है। रुका हुआ है ना बीच में कि हम क्रिमिनल रेफरेंस बना सकते हैं या हम क्या कर सकते हैं या हम डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, ये कहा है। अगर JIT वापस आया, साहब ने जो बात JIT के बाद फिर वही बात साबित होगी ना कि जो एक मोहर लगा दी है गॉडफादर को, वो JIT कैसे सियासी कन्विक्ट मोहर कर है ना, सकती उसके है? अंदर कोई पनिशमेंट गॉडफादर को तो देखिए ना, दो जजेस को तो JIT की जरूरत ही नहीं है। थैंक यू वेरी मच। इसने मेरे कमेंट की तशरीह कर दिया। मैं जरा मलफूफ अल्फाज में घुमा फिरा के बात कर रहा था कि जस्टिस खोसा साहब जो हैं वो बड़ी दूर की कोड़ी लाए हैं, उन्होंने JIT के फैसले को भी प्रीएम्प्ट कर दिया है। हर जज ने सर, उन्होंने प्रीएम्प्ट कर दिया कि अब तुम बेशक JIT बना लो, ये गॉडफादर तुम हो ये और रहोगे। इसमें दो जजेस ने तो ये कह दिया कि मुझे JIT की जरूरत ही नहीं है। आप जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का जो उनका फैसला वो पढ़ें, जो गल्फ स्टील के बारे में मियां साहब के वकीलों ने अदालत में कहा, उन्होंने कहा ये लॉजिकल नहीं, मैं नहीं मानता, डिसमिस कर दिया। जो कतरी खत ने कहा कि हसन नवाज की फ्लैगशिप कंपनी हो, जद्दा की स्टील मिल हो, फ्लैट्स हो लंदन के, उन्हें सबको मानने से इनकार। ये तीसरे जज की बात कर रहा हूं जिनका फैसला भी मियां साहब के सपोजिटली खिलाफ नहीं आया। ये मत कहें कि उनके हक में आया, अभी तक उनके खिलाफ नहीं आया। सो जस्टिस एजाजुल एहसन वो जज हैं, उन्होंने डिसमिस और डिसमेंटल कर दिया पूरा केस। अल्फाज क्या इस्तेमाल करते हैं मियां साहब की डिफेंस के बारे में, जो दिफा शरीफ फैमिली का था अदालत में, अब्सर्ड, लुडिक्रस यानी बकवास, बेहुदा और जिसकी कोई दलील और अब मौजूद नहीं। आई थिंक ये तीसरे जज की बात कर रहा हूं जिन्होंने अभी तक ये कहा कि मेरा ख्याल है इम्पोर्टेंट कि हम वो हिस्सा भी लोगों को बताएं कि जो जिसके ऊपर हम नहीं डिस्कशन कर रहे, क्यों नहीं इन तीन जज और अगर आप इजाजत दें, वो फैसला सब ने लिखा है, तकरीबन 3 जजों ने तो लिखा है, जिसमें एजाजुल एहसन साहब भी शामिल हैं, कि ये सवाल था जजेस के सामने, क्या 184(3) के तहत वो एक इलेक्टेड वजीर आज़म को घर भेज सकते हैं या उसके नहीं। बाद उन्होंने कहा है आर्टिकल 62-63, आर्टिकल 66 रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, ये सबको देखा जाए तो हमें ये रास्ता नहीं, हमें ये इजाजत नहीं है कि हम डिस्क्वालीफाई कर दें। आइन और कानून की रोशनी में एक सर्टन तरीका कार और प्रोसेस ऑफ लॉ के तहत चलना। लॉ पॉइंट्स पर जजों में इख्तलाफ था, 3 जज एक साइड पे हो गए, लॉ पॉइंट पर दो जज। सेंचुरीज ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस कैन नॉट बी forgotten just because which is fine, लेकिन टेक्निकली अब जितने मर्जी आर्गुमेंट्स दें, उनको जितने अच्छे एक लिटरेरी तरीके से लिखें, अगर एट द एंड ऑफ इट आप एक फैसला उनकी बुनियाद पे नहीं कर सकते तो उन टेक्निकल आर्गुमेंट्स का कोई फायदा नहीं है। लीगली स्पीकिंग आपने उनको जितना मर्जी बुरा भला कह दिया, अगर आपने एंड में कहा कि जी हम इस बुनियाद पे डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकते, इट होल्ड्स नो वैल्यू। फैसला तो ये अब फैसला तो है कि अगर आप फारिग नहीं कर सकते थे, आपने केस उठाया क्यों था? यानी आप अब ये एडमिट कर रहे हैं कि हम सिर्फ एक फैसला कर सकते थे, वो मियां नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट देने का, इसके अलावा कोर्ट दूसरा फैसला नहीं कर सकते। अगर आप नहीं दूसरा फैसला कर सकते थे, आपको केस उठाने की क्या जरूरत थी? जस्टिस बुनियादी सवाल गुलजार ने इस एविडेंस को एग्जामिन नहीं किया, उन्होंने सच्चाई पे बात की है। अब आप और उन्होंने कहा है कि जी आप डेरा गाजी खान में भी जाके किसी वहाँ पे चौक पे भी पूछते हैं, हर बंदा कहेगा जी झूठ बोलो। जो बाकी 3 जज साहिबान ने कहा नहीं ये वाली बात तो है, इस पे अभी हम नहीं जाते, ये वाली चीज़ें फर्दर कर लें तो उसमें क्रिमिनल एलिमेंट जो है वो भी शामिल होगा और वो नैब को भी रेफर हो सकता है, फर्दर भी जा सकता है। जस्टिस अजमत सईद का एडिशनल नोट इज ऑल्सो बड़ा खतरनाक है। उसके अंदर भी लिखा है कि कौम का हक है कि उसको ये जवाब मिले और मजीद वजीर आजम अपनी फैमिली, अपने खानदान की दौलत के ऊपर जो सवालात उठ रहे हैं उनसे कन्नी नहीं कतरा सकते। ही कैन नॉट डॉज देम एनी मोर। सो ये बातें लिखी हैं, लेकिन उन्होंने कुछ मीडिया के बारे में भी लिखा है। अच्छा वो नहीं मुझे पता, बताइए। तो वो यही कहते हैं कि ये भी फैसले सुनाते रहते हैं, लेकिन हम तो सिर्फ सवाल उठाते हैं। आपने कोई फैसला तो नहीं सुनाया? नहीं, सवाल उठाए हैं, हम तो सवाल उठाते हैं सिर्फ। और सवाल तो एक और भी बनता है ना, देखें 164 का वो इसहाक डार साहब का जो मशहूर ज़माना बयान है, इतराफ़ी बयान, वो कहते हैं जी मुझे टॉर्चर करके ये बयान दिया गया। अगर आप आजकल जो ISPR से डेथ सेंटेंसेस अवार्ड होते हैं उस पर जी मजिस्ट्रेट के सामने इतराफ़ जुर्म के आप बंदे फांसी चढ़ा देते हैं,
لیکن کیونکہ اشرافیہ ہے، فائننس منسٹر ہیں، سمدھی ہیں، اور یہ سمدھی کا لفظ ججمنٹ میں استعمال ہے، تو اس میں وہ 164 کا جو بیان ہے نا اس پہ سوالات اٹھ سکتے ہیں، لیکن اس ملک میں 164 کے بیان پہ لوگ پھانسی دیکھیں یہ ورڈ سمدھی کا بار بار یوز کرنا، you think the judges were irked, they were a bit frustrated as well. مافیا فیملی ہے نا. پرچیز کا لفظ کورٹس میں استعمال ہوا ہے، جدھر بھی ججمنٹ میں استعمال کیا دو ججز نے via settled. کہ آپ جس جگہ یہ لکھا گیا کہ یہ ہم نے پرچیز کیے ہیں اپارٹمنٹس کے بارے میں کہ خریدے گئے ہیں، اس کو کورٹس میں لکھا ہے انہوں نے، لیکن کیونکہ آپ کو یاد ہوگا یہ تقریروں میں کہا گیا ہم نے خریدے، انٹرویوز میں کہا گیا کہ ہم نے الحمدللہ خریدے، اور قطری خط کہتا ہے یہ سیٹل ہوئے، اسی وجہ سے پرچیز کا لفظ بھی سارکازم کے طور پہ کورٹس میں استعمال ہوا جگہ۔ دیکھیں وہ ایک ٹرم ہے جو آج کل بڑا استعمال ہو رہا ہے کہ قانون اندھا ہے لیکن جج نہیں، لیکن the point is کہ مجھے تھوڑا صرف یہ ہے کہ اگین I'm not a legal expert کہ آپ اپنی فرسٹریشن نکال رہے ہیں کہہ کہ جی if they're irked، فرسٹریشن آپ شاید یہ بھی نکال رہے ہیں کہ جی مجھے غصہ تو بڑا آ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ گڑبڑ ہے، لیکن میرے پاس پروف نہیں ہے کوئی قانونی لحاظ سے ان کورٹ آف لا آپ نے شواہد کی بنیاد پہ فیصلہ کرنا ہے، آپ کو اچھا لگے یا نہ اچھا لگے وہ الگ بات ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ آف اٹ آپ کے پاس یہ کنکلوژن نکلا کہ جی میں اس پہ ثابت میں ایک سوال آپ سے کرتا ہوں کہ یہ منی لانڈرنگ بیسیکلی جرم ہے نا ایک، تو کسی جرم کی سزا ٹرائل کے بغیر آپ نہیں دے سکتے، یہ قانون ہے، اور اگر آپ نے ان کو منی لانڈرنگ میں سزا دینی ہے تو ٹرائل ضروری ہے، اور ٹرائل کے لیے جے آئی ٹی بن گئی ہے، اور جے آئی ٹی کے بعد یہ ریفرنس بنے گا تو ٹرائل ہوگا۔ اب اس پہ آپ کی بات مکمل، اگر فرض کر لیجئے کہ آپ ان کو ڈسکوالیفائی کر دیتے ہیں ود آؤٹ ٹرائل، تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہ ہوگا کہ 5000 کیس آپ کو اور کھولنے پڑ جائیں گے جو اسی قسم کے، تو صرف آپ ایک فیملی کو ڈسکوالیفائی کیسے کر سکتے ہیں ود آؤٹ ٹرائل؟ یا تو سب کو کرنا ہے۔ آپ ٹرائل کی بات بار بار کر رہے ہیں، سپریم کورٹ از ناٹ اے ٹرائل کورٹ، تو پھر سپریم کورٹ نے یہ کیس کیوں اٹھایا کیوں؟ میں نے اگر آپ مفاد عامہ میں نہیں میری بات سنیں، مفاد عامہ میں 184(3) جو ہے وہ پبلک انٹرسٹ میں آپ اٹھا سکتے ہیں، بٹ اس کے باوجود سپریم کورٹ از ناٹ اے ٹرائل کورٹ، صرف کنٹیمپٹ آف کورٹ میں آپ ٹرائل کر سکتے ہیں، جو کہ آپ نے یوسف رضا گیلانی کا کیا، لیکن آپ ٹرائل کورٹ نہیں ہیں تو پھر آپ نے کیوں کیس کرایا؟ حامد بھائی یہ غلط تھا، میرا خیال ہے سپریم کورٹ کو یہ کیس نہیں اٹھانا چاہیے، پہلی دفعہ حامد بھائی یہ پہلی دفعہ سپریم کورٹ کو یہ کیس نہیں اٹھانا چاہیے، یہ غلطی تھی ان کی۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے یہی کہا تھا کہ اگر 184(3) کے تحت آپ یہ کہہ رہے ہیں ہمارے سامنے یہ مفاد عامہ میں ایک کیس ہے، ظاہر ہے جب آپ اٹھانے سے پہلے ایز اے جج آپ کو پتا ہوگا کہ کیا ہم نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلہ کر سکتے ہیں، اور ظاہر ہے ایک نیا پریسیڈنٹ سیٹ ہو سکتا تھا نا 184(3) کے لیے، پورا قانون بدلنا پڑتا ہوا نہیں بٹ ہو سکتا تھا جی، نہیں لیکن دو ججز نے تو کہا ایک جج اور اس طرف آ جاتے تو شاید ہو جاتا ہے کہ ہم ڈیکلریشن دیں، اور یہ دونوں جج جو ہیں یہ ان مستقبل کے چیف جسٹسز ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اگر 3 جج یہ آج بھی سوچ رہے ہیں، نوٹی لوگ آ گئی ہے اب ان کے اوپر، میں نہیں وہ بات درست ہے کہ دونوں چیف جسٹس پاکستان ہیں، سوال یہ کہ اگر آپ کو یہ لگ رہا تھا 3 ججز کو کہ ہم ان کے خلاف تو فیصلہ دے ہی نہیں سکتے، یہ لیٹ الون کہ ان کے حق میں دے، صرف حق میں دے سکتے ہیں نا، یا آپ ان کے حق میں فیصلہ دے سکتے ہیں یا یو کانٹ ڈو اینی تھنگ ایلس، کین یو انویسٹیگیشن آرڈر کر سکتے ہیں یا ان کے میاں صاحب کے حق میں؟ 2 ججز نے دیا ہے نا، لیکن 3 جج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دے ہی نہیں سکتے، ہاں 3 ججز کہہ رہے ہیں، تو اکثریت کیا کہہ رہی ہے کہ ہم دے ہی نہیں سکتے؟ ان کے خیال میں اتنا ایویڈنس نہیں ہے کہ وہ فیصلہ کر پائیں، وہ بھی تو نہیں دے سکتے، دس از اے کیس آف ڈسپیوٹڈ فیکٹ، تفتیش نہیں ہے نا پیچھے مریم ڈیپینڈنٹ ہے کہ نہیں وہ بھی ڈسپیوٹڈ فیکٹ ہے، عدالت کہتی ہے ڈسپیوٹڈ فیکٹ کے لیے کہتے ہیں بلکہ مریم کا اگر آپ کو پتا تھا کہ آپ نہیں فیصلہ دے سکتے آپ نے کیس کس لیے اٹھایا؟ کاشف اگر آپ اجازت دیں ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں، دیکھتے رہیے نیوز آئے۔ مریم نے یہ سوال بھی اٹھایا اپنی سٹیٹمنٹ میں کہ میں اپنے والد کی ڈیپینڈنٹ ہوں یا نہیں، یہ مفاد عامہ سے کیسے ریلیٹڈ ہے، یہ ان کی کنسائز سٹیٹمنٹ میں ایک جواب تھا۔ مگر مجھے ایک اور بات بتائیے گا، آپ جے آئی ٹی کے اوپر ایک سیکنڈ آ جائیے، فہد مجھے یہ بتائیے کہ جے آئی ٹی کے اندر ایم آئی اور آئی ایس آئی کا سکوپ، کردار آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں اس پہ کافی زیادہ جو ہے وہ ایک تنازع بھی کھڑا ہوا ہے کہ سول ملٹری ریلیشن کے تناظر میں آپ نے 2 فوج کے نمائندگان کو وہاں رکھتی ہے، میرا خیال ہے یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، اور میرا خیال ہے یہ بھی ایشو نہیں ہے کہ جی دیکھیں گریڈ 19 کے افسر کے سامنے پرائم منسٹر کیسے ہوں گے، بھائی جو بھی کوئی تفتیشی ہوتا ہے وہ کسی نہ کسی گریڈ کا ہوتا ہے، 19 کا نہیں ہوگا تو 20 کا ہوگا، 20 کا نہیں ہوگا تو 21 کا ہوگا۔ امریکہ میں بھی جب وہ اسپیشل پروسیکیوٹر بنا تھا جس نے بل کلنٹن کی تفتیش کی تھی، وہ کوئی ایم این اے تو نہیں تھا،
تو سب کوئی بھٹو صاحب پھانسی لگے ASI کی رپورٹ پہ. سسٹم ہمارے یہاں اصل میں وہ نظام ایسا ہے کہ جی کیونکہ پرائم منسٹر بہت بڑا ہوا ہے تو کسی کے آگے بیٹھے گا تو اس کی بڑی عزت میں کچھ کمی آ جائے گی. میچور سسٹم تو ایسے ہی کام کرتے ہیں. پرابلم وہ نہیں ہے. پرابلم آئی تھنک یہ ہے کہ جو میں تھوڑا سا بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے رہا ہوں جو کاشف بات کر رہے تھے ججز کو, وہ یہ کہ اگر انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ دو ججز نے کہا کہ جی ڈسکوالیفائی, 3 نے یہ کہا ہے کہ جی ہمیں یہ لگتا ہے بظاہر کہ جو ہمارے سامنے آیا ہے اس کی بنیاد پہ ہم ڈسکوالیفیکیشن نہیں کر سکتے. It requires more investigation. جی اب وہ more investigation یا جوڈیشل کمیشن کے تھرو ہو یا GIT کے تھرو ہو, اس پہ کوئی فیصلہ ہوا ہوگا. انہوں نے اگر GIT کا فیصلہ کیا ہے کسی منطق کی بنیاد پہ کیا ہے, اور شاید وہ یہی ہوگی کہ GIT اس طرح کی تفتیش کر سکے, وہ انفارمیشن یا وہ ایویڈنس شاید لا سکے جو کہ سپریم کورٹ کے سامنے نہیں آ رہی. کیسے لا سکے, کیسے؟ یہ ایک بڑا سوال. یہ میں دیکھیں اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں جو اس میں اس کیس کی سماعت کے دوران جو بہت سی ایویڈنس آئی ہے, یہ ایویڈنس آئی ہے جو پرانی FIA نے انویسٹیگیشن کی تھی mid 90s میں, رحمان ملک کی. ہاں تو اب کیونکہ اس میں FIA اس میں انوالو تھی, پھر میری انفارمیشن کے مطابق اس میں نیب نے بھی کچھ انکوائریاں کی ہوئی ہیں, پھر اس میں کچھ انکوائریاں جو ہیں وہ دیگر اداروں نے بھی کی ہیں جن کا کہ آپ ابھی نام لے رہے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ JIT کی طرف ججز اس لیے گئے ہیں کہ انہوں نے JIT جو ہے اس کو سپروائز بھی خود کرنا ہے. تو اگر وہ JIT کے تمام ممبرز کو سپروائز بھی کر رہے ہوں گے تو وہ ایک اس پوزیشن میں ہوں گے کہ وہ 15 دن بعد 14 دن بعد ان کو بتا بھی رہے ہیں. تو اس میں ساری ایجنسیز کے لوگ آئیں گے. اور جہاں تک یہ ایک سوال کھڑا کیا آپ نے MI اور ISI کے لوگوں کا, تو سپریم کورٹ کے 5 ججز جو ہیں ان کو میرے سے اور آپ سے زیادہ قانون کا پتہ ہے. تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 ججز نے اگر ISI اور MI کو اس میں شامل کیا ہے تو کچھ انہوں نے سوچ سمجھ کے کیا ہوگا. یہ ویسے ساری GITs میں ہی شامل ہوتے ہیں جتنے 2 سال سے GITs بننے ہر GIT میں شامل ہوتے ہیں. ہر GIT میں MI اور ISI کے لوگ ہوتے ہیں اس میں. تو اس سے بھی اسی طرح IB کے بھی ہوتے ہیں, لیکن اس میں گیدرنگ کی ضرورت ہے جن کی ایکسپرٹیز نہیں ہے ان اداروں کو, ایویڈنس کلیکشن کی, گیدرنگ کی, فائنینشیل ایکسپرٹیز کی. Only that's why I'm wondering کہ بھئی یہ کریں گے کیا؟ نہیں, وہی کریں گے جو مشرف کے دور میں 5-6 سرونگ جرنیل وردی پہن کے نیب کے دفتر میں بیٹھے ہوتے تھے اور ان کے نیچے سارا عملہ جو ہے وہ وردی پہن کے بیٹھا ہوتا تھا, تو وہ یہ سارے فائنینشیل کرائمز کی انویسٹیگیشن کرتے تھے. تو یہ وہی کریں گے. میرا خیال ہے ججز کا یہ خیال ہوگا. دیکھیں اب trying to see what the judges may be thinking. ججز نہیں, آپ بتائیں آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ اگر صرف سویلین اداروں کے لوگ شامل ہوتے تو شاید آج ہم ہی کہتے یار یہ انفیکٹو ہے. ابھی بھی یہی سوال ہے کہ یہ پھر آپ کی سوچ ہے نا, this is what I want to understand. It could be اگر صرف نیب SCCP اور FIA کے لوگ ہوتے ایز اے تھانے دار دیں. دیکھیں میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اگر صرف یہ سویلین ادارے ہوتے تو بہت آسانی سے مینیپولیٹ ہو سکتے تھے سویلین گورنمنٹس. انہوں نے کہا فوجی ایسی دو ہیں جس کے اوپر شاید ایک پبلک زید بلوچ کی پہلی GIT کے اوپر بھی کمپرومائز ہوئے تھے نا سویلین اداروں کے لوگ. میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کیوں کیا جا رہا ہوتا ہے نا ہمیشہ, ان کی کوئی ایکسپرٹیز اس کیس کی نہیں ہے. It makes sense. It makes sense. I'm agreeing with you. Yeah. Believe it or not. Okay, Asha, what do you think? ایک آگے سے ایک اور سوال بھی ہے میرا JIT کا کہ JIT سے ایکسپیکٹ کیا کیا جا رہا ہے. کیا JIT سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ جائیں اور پینما سے, سعودی عرب سے, لنڈن سے جا کے لے کر آئیں؟ JIT سے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ایسی رپورٹ لاؤ کہ اس کے بعد ارشد شریف تمہیں یہ نہ کہے کہ جھوٹوں پہ خدا کی لعنت. یا ان کو بھی شامل ہونا چاہیے تھا بیسیکلی, تو یہ بھی شامل ہونا چاہیے نا, پیش ہونا چاہیے. یا ہماری طرف سے مطالبہ ہے کہ ان کو شامل کیا جائے. لے کر آئیں گے آپ, یعنی میاں نواز شریف اینڈ فیملی اپنا ایویڈنس JIT کے سامنے رکھیں گے. اگر آپ نے نہیں رکھا تو JIT ایویڈنس ڈھونڈنے نہیں جائے گی, وہ صرف رپورٹ پیش کر دے گی بینچ کے سامنے. اب سر دیکھیے JIT کرے گی کیا, لیکن مسئلہ میرا خیال ہے وہ ایک اور موقع دیا گیا, وہ کہتے ہیں کہ ایک اور فورم دیا گیا ان کو تحقیقات کا, تاکہ یہ نہ کہے کہ جی آپ کے پاس تمہارے پاس فورم. مجھے اجازت دے میرے چند سوال. اگر آخری 2 جملے کہ اگر ان کیس میاں صاحب کی طرف سے ایویڈنس نہیں آتا ہے, میاں صاحب کی طرف سے کوئی ایویڈنس نہیں آتا, وہ کہیں گے جی جیسے پہلے, کیونکہ اگر 1 سال میں آپ کے پاس ایویڈنس نہیں تھا تو اگلے 3 مہینے میں تو ایویڈنس نہیں آئے گا آپ کے پاس. یہ کہیں گے جی آپ ایک اور موقع دیا گیا, اب بھی کوئی ایویڈنس نہیں. بھائی جان تو چپ کر کے بیٹھا ہے جو کوئی بڑی خبر ہے. میں جو آپ نے رائے, میں ججمنٹ پر ویسے بات نہیں کرتا. اس پچھلے چند ماہ سے اس شہر میں ایک چورن بیچا جا رہا ہے, سیاسی استحکام, پولیٹیکل سٹیبلٹی. اور جب یہ پاناما شروع ہوا, ڈان لیگ شروع ہوا, تو کہا جا تھا جی اس دفعہ میاں صاحب جو ہیں جدے نہیں جائیں گے. اب جانا تو تھا کسی ایک شریف نے, تو ایک شریف تو چلا گیا.
तो दूसरे मियाँ साहब बैठे JIT पहले ही बनती रही हैं। बड़ा जूद हजम चूरन दिया आपने, सबका खाना हजम हो जाएगा। मगर अरशद मुझे एक बात बताएं, देखिए इन द एब्सेंस ऑफ, आप देख रहे हैं कि कोई यूनाइटेड नेशंस के साथ, वर्ल्ड बैंक के साथ कोई ट्रीटीज़ नहीं है, कोई मुख्तलिफ ममालिक के साथ इंफॉर्मेशन शेयरिंग ट्रीटीज़ नहीं है, ऑफशोर जुरिसडिक्शंस के अंदर रसाई नामुमकिन है, इट्स नॉट ईजी। और देखें आपका आइन आपको सेल्फ इंक्रिमिनेशन तो करने नहीं देगा, आइन के अंदर लिखा है यू कांट बी फोर्स्ड कि अपने खिलाफ कोई टेस्टिमनी दो, और पावर ऑफ अटॉर्नीज JIT को शरीफ खानदान नहीं देगा, इतने नन्हे तो वो भी नहीं है कि जनाब ये पावर ऑफ अटॉर्नी है, तमाम तर रसाई जाके आप खुद ले आए जो लेना है। सो आई एम जस्ट वंडरिंग कि क्या सिर्फ JIT का सिर्फ और सिर्फ ये काम है कि मियाँ साहब हसन हुसैन से सवाल जवाब करें, मजीद और कुछ नहीं हो सकेगा? बाहर नहीं जा सके, JIT बाहर नहीं जाएगी, जबकि सारा एविडेंस बाहर पड़ा है, क्योंकि वीज़े लगवाने चाहिए, दुनिया घूमने का एक बेहतरीन मौका है, 2 महीनों में नहीं कर और अगर इन्होंने वाकई काम करना है तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कह चुके हैं कि जी तमाम सबूत मौजूद हैं और जिस फोरम पे चाहिए होंगे मैं पेश करूंगा। सवालात ब्रॉड सवालात सुप्रीम कोर्ट ने बता दिए हैं, JIT के जो सवालात हैं, जो चीज़ें चाहिए, मियाँ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा जी तमाम सबूत मौजूद हैं, पेश कर दें, अदरवाइज सैरें करनी है तो पूरी दुनिया घूमे, इससे अच्छा मौका नहीं है। JIT का देखिए प्रोसीजर जो है ना, 2 प्रोसीजर तो आपके कश्मीर कमेटी वाला रास्ता उनको दिखा दिया। JIT के प्रोसीजर्स 2 हैं। एक प्रोसीजर ये है कि एक मुलज़िम सामने बैठता है और अपने वो इतराफ़ी बयान देता है, सब उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं, उसमें से कुछ सवाल कर लेते हैं और सारी चीज़ें बना के वो पुलिस के हवाले करते थे। अल्टीमेटली पुलिस जो है वो तफ्तीश को आगे लेके जाती। दूसरा तरीका ये होता है कि सवालनामा तैयार किया जाता है जो 8, 10, 15, 20, 50 सफ़ात पर मुश्तमिल होगा, वो इन तीनों को सवालनामा दे दिया जाएगा और वो सवाल के जवाब देते चले जाएंगे, फंसते चले जाएंगे और उसी में से चीज़ें निकलती चली जाएंगी। तो मेरा ख्याल ये है कि पहली जो इसकी मीटिंग होगी उसमें एक सवालनामा बना के वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को देंगे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसको अप्रूव करेगी कि ठीक है ये सवालनामा इनके सामने रखें, तो वहाँ से चीज़ें खुलती चली जाएंगी। और इसमें ये ज़हन में रखिएगा कि कोर्ट ने जो फैसला किया है JIT में, उसमें ये शामिल नहीं है कि आप पनामा जाएँ या क्या दूसरे मुल्कों के साथ हमारे कुछ एग्रीमेंट्स हैं या नहीं। उन्होंने सिर्फ फोकस किया 3 लोगों के मनी लॉन्ड्रिंग पे, उनकी जो मनी ट्रेल है उसके ऊपर, सिंपल, और उसके जवाब इनको देने पड़ेंगे। उसके बाद क्या जाएगा नहीं, उसके बाद क्या, उसके बाद रेफरेंस दायर हो, सबूत, उसके बाद ये था कि बारे सबूत आगे पीछे जा रहा था, जजेस अदालत में कहते थे कि बारे सबूत कभी ऑपोजिशन पर है कभी मेरा ख्याल है बारे सबूत सोली मियां साहब के साथ मियां साहब वो सवालनामा है उसके जवाब देंगे। वो जाजुल एहसन साहब ने भी लिखी ये बात, आसिफ सईद खोसा साहब ने आर्टिकल 9 ऑफ NAB ऑर्डिनेंस, व्हिच मींस अब आपने जवाब देना है कि पैसा बाहर कैसे गया, अब आपने जवाब देना है कि आपने ये अपार्टमेंट्स कैसे खरीदे, और अगर आप जवाब नहीं दे सके, मेरा ख्याल है कि ये 3 जज अपने फैसले में ये लिख रहे हैं, 3 जजों ने लिखा ये जो NAB ऑर्डिनेंस की बात है आर्टिकल 9 की, अब बारे सबूत मियां साहब ने देना है। अगर JIT कहती है हमें सबूत नहीं मिला, ये कंफ्यूजन नहीं होगी। तो अगर मियां साहब के खिलाफ फैसला होगा, अब भी इनके पास सबूत नहीं है, और अगर मियां साहब ने जवाब दे दिया, तो फिर हम सारे मिठाई बांटेंगे यार, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वज़ीर आज़म हो गया, और मिठाई बांटोगे तुम, हमारा वज़ीर आज़म बाइज्जत बरी होगा, मैं आपसे आगे बर्फी खाऊंगा, मैं आपसे आगे लड्डू खाऊंगा, मैं देती हूं मिठाई, इससे मैं बंटवा लूंगी, आप इसकी बात करें, हमारा वज़ीर आज़म आपका वज़ीर आज़म, आपका हमारे वज़ीर आज़म इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, करप्शन के इल्जामात है उनके ऊपर, उन्हीं का हम जवाब मांगे। मैं तो मानने को तैयार नहीं हूं कि आपका वज़ीर आज़म, मेरा वज़ीर आज़म पाकिस्तान का वज़ीर आज़म, और मेरा ख्याल ये है कि ये सबूत मैं तो मानने को तैयार नहीं हूं। और मिठाई आप जावेद भाई के घर से खा सकते हैं, सारी मिठाई के इंतजाम इधर होंगे। आप तो मिठाई खा ही नहीं सकते यार, कोई मतलब मैं खा लूंगा, ये स्पेशल मिठाई है जो जब चोली साहब खाएंगे। अच्छा अब मुझे जी नहीं, मैं ही कहता कि अब उसके बाद है जो की सवाल जो मेरे ख्याल थोड़ा सा मैं बात करनी चाहिए कि वो 2 महीने पूरे हो गए, वो रिपोर्ट आ गई, जो भी है, अब वो बेंच बैठा है, बेंच के सामने रहो, अब बेंच के पास क्या ऑप्शन है? रेफरेंस पहला ऑप्शन है वो देखेगा, वो कहेगा ये जी बिल्कुल गलत है, डिस्क्वालीफाई। दूसरा ऑप्शन है वो कहेगा जी बिल्कुल मियां साहब ने बिल्कुल जो है वो अपने आप को अच्छे एविडेंस दिए, हमारा फाइनल फैसला है, गो के मियां साहब बरी, बाइज्जत नहीं भूलना, बाइज्जत बरी। तीसरा ऑप्शन जो जावेद साहब बात करें कहेंगे कि जी इसको ये रेफरेंस लें, नैब इसको भेजे एहतसाब कोर्ट में, वहां पे अब ट्रायल शुरू होगा, उसकी फिर अलग डायनामिक्स है, और ट्रायल का तो फिर मेरा ख्याल है सिर्फ ट्रायल नहीं होगा, पहले वजीर आजम सादिक और अमीन नहीं रहेंगे, उसके बाद रेफरेंस भेजा जाएगा, ये 2 चीजें ये यूसुफ रजा गिलानी के साथ भी यही हुआ था, इलेक्शन कमीशन के जरिए हुआ है, साथ उधर भी जाएगा साथ इधर भी जाएगा, वजीर आजम कह दिए 5 में आगे नैब वाली। एक सेकंड, सो वजीर आजम का पहले क्या बाइज्जत बरी होंगे,
یا وہ پہلے صادق اور امین جو دو جج کہہ رہے تھے پھر سارے جج کہیں گے یہ صادق اور امین آپ یا تو مٹھائی کھائیں گے یا پکوڑے کھائیں گے. نہیں یا ایک سیکنڈ آن مور سیریس نوٹ, ایک سیکنڈ, الیکشن کمیشن چلا گیا, وہ ریفرنس پکوڑا از اے سیریس تھنگ, ویری سیریس, یہ ججز کہتے ہیں یہ تو اس میں تو پکوڑے مجھے ایک بات بتائیے کہ کیا تب الیکشنز 2018 ہمارے سر پہ ہوں گے؟ ہوں گے, ہو چکے ہوں گے. اگر ریفرنس بنتا ہے, I don't agree. میرا خیال ہے میاں صاحب کو اصولی طور پہ وزیر اعظم نہیں رہنا چاہیے. کیونکہ دو جج ابھی آپ کو یہ تو آپ کی پرانی خواہش ہے نا, سے چلیں سر آپ کی تو خواہش ہو گئے 10 سال وزیر اعظم رہے, ترینہ خواہش ہے نا. اب اس خواہش کا مسئلہ دیکھیں, دو جج آپ کو کہتے ہیں کہ آپ صادق اور امین نہیں ہیں, سارے جج آپ کی کریڈیبلٹی پر سوال اٹھا رہے ہیں. آپ ججمنٹ پڑھیں, دو جج تو صاحب نے کہا نا کہ دو جج کا فیصلہ. ویسے آپ نا آپ اجاز الحسن سپریم کورٹ آف پاکستان کا بورڈ کیوں نہیں لگا لیتے؟ اجاز الحسن سر وہ میں نے کہا کسی نے حکومتوں کے بورڈ لگایا, کسی نے سپریم کورٹ. میری بات سنیے, اور بات سنیے نا, ایک سیکنڈ کاشف سنیے, اور ایک تھوڑا بھی رکھ لیں وہاں پہ یہ ذہن میں. ایک سیکنڈ میری بات سنیے, آپ سے آغاز کرتی ہوں. مجھے حامد بھائی بتائیں, اٹس ناٹ انیوژول کہ کمیشنز مزید اور وقت مانگیں. آگے آپ دیکھ رہے ہیں رمضان بھی ہے, عید ہے, اس کے بعد سپریم کورٹ کی اپنی چھٹیاں ہیں. اگر اس کمیشن کو مزید اور وقت اگر مل جاتا ہے تفتیش کرنے کے لیے, اور پھر اس کی رپورٹ آتی ہے, اور پھر آگے فار انسٹنس ہائپوتھیٹیکلی ریفرنس چلا جاتا ہے, اینڈ دیر کمز 2018 الیکشنز, ڈو یو تھنک کہ تب مشکل, تب تو پھر دیکھیں نا اسٹیپ ڈاؤن. دیکھیں یہ کمیشن نہیں ہے, یہ جے آئی ٹی ہے, اور جے آئی ٹی کو سپروائز سپریم کورٹ کرے گی. آپ کہہ رہے ہیں جے آئی ٹی مزید وقت نہیں مانگ سکتی؟ اگر جے آئی ٹی مزید وقت مانگے گی تو پھر اس کی ذمہ داری صرف جے آئی ٹی پہ نہیں آئے گی, سپریم کورٹ پہ بھی آئے گی. کیا آسمان تو نہیں گر جائے گا؟ چلیں ٹھیک ہے, وہ زیادہ وقت چلیں 3-4 دن لے لیں, 5 دن لے لیں, ہفتہ لے لیں. ہمیں مزید 2 مہینے اور نہیں, کس طرح نہیں, 2 مہینے نہیں کوئی بھی. دیکھیں یہ جو جے آئی ٹی ہے, اس کو جو بھی کام کرنا ہے یہ کوشش کرے کہ 60 دن کے اندر کرے, اور ججز شوڈ میک اٹ شور کہ یہ 2 مہینے میں کرے, اینڈ دے کین ڈو اٹ. ہاں اگر کوئی بہت زیادہ کوئی ان کو ضرورت ہے تو 3-4 دن یا زیادہ زیادہ 1 ہفتہ ٹھیک ہے, لیکن آپ 2 مہینے کی بات کر رہی ہیں تو یہ قوم جو ہے یہ اتنے عرصہ مزید جو ہے اتنا پروسیس تو پھر بھی ختم نہیں ہوتا, یعنی 2 مہینے کے اینڈ میں پروسیس ختم نہیں ہو جائے گا, یہ اور وہ شروع ہوگا. یعنی اگر آپ 2018 تک جاتے ہیں تو پھر عوام کی عدالت ہے, پھر میاں صاحب اینڈ گورنمنٹ آپ کا یہ سوال بنتا ہے. باقی میں آپ سب سے پوچھ رہی ہوں, اگر آپ مجھے اجازت دیجئے, آج میں اینکر ہوں, اگر آپ اجازت دیجئے ایک سیکنڈ کے لیے, پہلے یہ فیصلہ کرے کون اینکر دونوں میں سے. چلیں آپ بن جائیں, چلیں آپ پوچھیں. سوال یہ ہے, ادھر سے سٹارٹ کرتے ہیں. سمپلی کوئی آرگیومنٹس نہ دیں, کچھ نہ دیں. ڈو یو تھنک نواز شریف کو اسٹیپ ڈاؤن کر دینا چاہیے ابھی, ان دا مین ٹائم؟ Just yes or no? میرا خیال ہے پریمیچور ہے. ابھی اگر بالکل کلیئر کیٹیگورک چیز آتی ہے تو پھر تو ہے. ابھی بینیفٹ آف ڈاؤٹ ہے پاکستان میں, پولیٹیکلی سپیکنگ بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ہے وہ اگر آپ پی ایم کو دے رہے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. تو نہ اسٹیپ ڈاؤن کریں, اٹس اوکے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرے خیال آئس لینڈ جہاں کے معاشی حالات ہم سے بہت بہتر ہے, وہاں کے سارے لوگ بیوقوف تھے جو سڑکوں پہ نکلے تھے, اور وہاں کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا. ساؤتھ کوریا میں ڈائریکٹ پریزیڈنٹ پہ نہیں آیا, لیکن اس کے ایک ایڈ نے وہاں پہ چھوٹی سی کرپشن کی, لوگ باہر نکلے اور وہاں پہ استعفیٰ ہوا, کرمنل کیس ہوا. وہ لوگ بھی بیوقوف تھے, ہم سے بہتر ان کے معاشی حالات ہیں, لٹریسی لیول ان کا ہم سے زیادہ ہے. برٹن میں مورل گراؤنڈ پہ ڈیوڈ ان کا پرائم منسٹر جو ہے ریزائن کر دیتا ہے کہ جناب بریکسٹ کا ووٹ میرے فیور میں نہیں آیا. سمپل جواب. وہ سارے بیوقوف لوگ ہیں, سب سے زیادہ عقل مند ہم لوگ ہیں کہ نہیں جناب وزیر اعظم کو بیٹھے رہنا چاہیے. اوکے, یعنی کہ دے دیں, ہے نا جاوید بھائی؟ نہیں بیٹھے رہنا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں بیٹھے رہنا چاہیے, اور آپ کہہ رہے ہیں یہ ڈھول بجے گا نا آگے تب تک. اچھا میرا خیال یہ ہے کہ میاں نواز شریف کو استعفیٰ دینا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ ہائی مورل گراؤنڈز پہ پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں, تو انہیں اس چیز سے ہٹ کے کہ قانون کیا کہتا ہے, آئین کیا کہتا ہے, عدالت کیا کہتی ہے, ان کے ووٹرز کیا کہتے ہیں, میرا خیال یہ ہے کہ ان کو اسٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے. اور وہ ان کی پارٹی میں بے شمار لوگ ہیں, کسی ایک کو آگے لے آئیں اور خود سائڈ پہ بیٹھے ہو, اور جب کورٹ سے بالکل وہ کلین چٹ مل جائے ان کو تو دوبارہ پالیٹکس کریں. میرا ذاتی خیال ہے ان کو استعفیٰ دینا چاہیے. میرا خیال ہے دیکھیں کہ اگر جب جے آئی ٹی بن جاتی ہے, اس کے بعد اگر نواز شریف صاحب استعفیٰ دے دیں اور پھر وہ جے آئی ٹی جو ہے وہ ان کو بے گناہ قرار دے دے, اور نواز شریف صاحب بچ جائیں اور کاشف عباسی اور جاوید چودھری مٹھائیاں کھائیں, تو نواز شریف کا قد آسمان کی بلندیوں کو چھوئے گا, بہت اوپر. اگلے وہ واقعی صدیوں تک یاد رکھیں گے. میں نے کہا اگر وہ دے دیں, اگر وہ دے دیں. میں سب سے میں ریورس وہ جیسا کہہ رہا سوال کیا, اگر تو مل جائے امریکہ میں 2 جج امریکی صدر کو کہیں ہمارے خیال میں آپ صادق اور امین نہیں رہے, یا برطانیہ کے جج یا کسی فنکشنل ڈیموکریسی میں اکثریت جج 5 میں سے 2 جج کہیں آپ صادق اور امین نہیں ہے, اور باقی 3 کہ یہ نہ کہیں کہ آپ صادق اور امین ہیں, بلکہ کہیں یار میرا خیال ہے آپ کو انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے, تو کیا ہوگا؟ وہ اس کو ریزائن کرنا پڑے. دیٹس واٹ ڈیموکریسیز ڈو.
flourishing democracy. प्लस हमारे यहाँ पे ग्राउंड रियलिटीज की बात होती है, नहीं जी इससे पहले किसी ने नहीं किया, इनको करने की क्या जरूरत। तो यहाँ पे भी डिवीजन हो गया, यहाँ पे भी 2-3 हो गया है। 3 बंदे कह रहे हैं कि इस्तीफा देना चाहिए, 2 कह रहे हैं इस्तीफा नहीं देना चाहिए, और जो कह रहे हैं इस्तीफा नहीं देना चाहिए उसमें अरशद शरीफ भी शामिल है। 4 कह रहे हैं इस्तीफा देना चाहिए सर, 4 कह रहे हैं। देखिए एलिगेशन है, अगर मैं डबल 2 जज कह चुके हैं, नहीं, लेकिन वो उनका ओपिनियन है, बट वो उनका ओपिनियन है। टॉप जर्नलिस्ट में से 4 का ये मानना है कि वजीर आजम को इस्तीफा दे देना चाहिए। 4 नहीं 3, 4 का ये मानना है कि इस्तीफा दे देना चाहिए।